बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंटिन्यूज़ के प्रोग्राम करंट अफेयर्स में मैं हूं सैदान अमीद। मेरे साथ सीनियर साफिया तज़कियाकार जनाब रजा कफ़ील अहमद खान साहब तशरीफ़ फरमा हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे, आज़ाद कश्मीर में 15वीं तरमीम, हुकूमत साजी की मुश्किलात और स्पीकर का इंतखाब। इसके अलावा हमारे साबका वज़ीर आज़म सैयद तनवीर इलियास खान साहब ने जो हालिया इंटरव्यू दिया है, इसका भी हम तजिया करेंगे। क्या इमरान खान साहब के साथ इसकी राय जदा हो चुकी हैं या ये तनकीद बराए इस्लाह है? जी राय साहब, सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि ये जो 15वीं तरमीम है ये क्या है, और इस वक्त जो है हमारे नए जो वज़ीर आज़म साहब हैं इसकी क्या ज़रूरत महसूस आई हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो हम अपने नाज़रीन को बताएं कि हमारी छुट्टियों के बाद ये हमारा प्रोग्राम है। ईद की छुट्टियां थी भी जो, और को मसरूफियात की वजह से आज हमारा ये प्रोग्राम है। तो बिल्कुल सबसे पहली बात यह है कि जो 15वीं आइनी तरमीम है ये एक इनकादी एजेंडे के तहत हो रही है, क्योंकि आज़ाद कश्मीर की जो आइन 1974 एक्ट 1974 है उसमें जो 12 यानी 14 पहले तरमीम हो चुकी हैं, उसमें एक जो 13वीं तरमीम हुई थी जिसमें जो वज़रा की जो तादाद है इसमें कदगन लगाई गई थी, और इस आइनी शिक के तहत जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा यानी 16 से ऊपर जो वज़रा नहीं रखे जा सकते। फिर 2 मुशीर और 2 मावन खुसूसी वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अपने साथ रख सकते हैं। तभी क्योंकि ये इत्तेहादी हुकूमत जब कायम हुई है मुज़फ़्फ़राबाद में है, तो उसमें ज़ाहिर है इस हुकूमत साजी में वज़ीर-ए-आज़म को मुश्किलात का सामना है। एक तो 20 से ज़ायद जो फॉरवर्ड ब्लॉक के अरकान आगे हैं, फिर मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, इत्तेहादी हुकूमत। ज़ाहिर है इनको काबीना में अगर इसमें तोसी नहीं होगी या काबीना में इजाफा नहीं होगा तो ज़ाहिर वज़ीर-ए-आज़म के लिए मुश्किलात होंगी। तो एक शिक, ये जो शिक है इसको ख़त्म किया जा रहा है। आज काबीना का इजलास भी है इस्लाम या कश्मीर, उसमें मंजूरी हो जाएगी और उसके बाद ये असम्बली में पेश हो जाएगी। और इसमें कोई शक भी नहीं है कि ये जो यानी गुज़श्ता हुकूमत ने 2018 में जब फ़ारूक अदर साहब की हुकूमत ने ये आइनी तरमीम की थी तो उसमें ये कहा गया था कि ये जो शिक है यानी जिसमें वज़रा की तादाद का तयन था, ये आने वाली हुकूमत के लिए होगा। यानी 2 साल तक जो मुस्लिम लीग की हुकूमत है उसने इस शिक पर खुद अमल नहीं किया, तो ज़ाहिर इंसाफ के राय साहब, जिस तरह से ये पाकिस्तान में जो है शहबाज शरीफ साहब जो यहाँ के पीएम हैं, उन्होंने तो बहुत सारे जो है वो मशीर साथ रखे हुए थे। इस तरह से जो हमारे नए जो वज़ीर आज़म हैं अनवर उल हक साहब, ये भी बहुत सारे मशीर जो है उसको तो रख सकते हैं जिसका नहीं रख सकते वज़ीर आज़म के बिल्कुल नहीं। उसमें क्योंकि आइन में तयन कर दिया गया कि 2 मावनीन खुसूसी यानी स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर और 2 एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर। ये तो ज़ाहिर जब इसके भी जो है ना हुआ यानी तादाद का तयन कर दिया गया तो ज़ाहिर मुश्किलात थी जिस वजह से ये फैसला। और ये इत्तेहादी हुकूमत में जिसमें मुस्लिम नून है, पीपल्स पार्टी है, जो PTI का फॉरवर्ड ब्लॉक है, इनका ये 2 रोज़ कबल कश्मीर हाउस में आला सतह इजलास हुआ जिसमें ये फैसला हुआ कि जो शिक है इसको ख़त्म किया जाए ताकि उसके बाद जो काबीना में तोसी हो। अभी 2 रुकनी काबीना है और यानी इसी वजह से काबीना तश्कील नहीं पा रही है कि क्योंकि ज़रा सबको हिस्सा देना है, तो जिस वजह से ये तरमीम का ये फ़ैसला हुआ। इस तरमीम के बाद फिर काबीना में तोसी की जाएगी। जी राय साहब, नए वज़ीर आज़म अनवर उल हक साहब माशाल्लाह बड़े दुआओं किस्म के हमारे भाई हैं, और अल्लाह करे कि ये अच्छे तरीके से काम करें। इनका दौरानिया कम अज़ कम 1 साल का ना हो, 8 माह का ना हो, और इनका जो दौरानिया है कम अज़ कम बाकी जो मुद्दत है वो पूरी तरह से ये काम कर सकें। जो स्पीकर का राय साहब ये जो इंतखाब है तो इसमें क्यों डिले है? स्पीकर का तो कागजात थे ये गालिबन जो है इससे पहले जमा हुए थे, फिर इससे पहले जो है इसके इंतखाब की भी शायद डेट थी, तो क्या वजूहत थी इसकी? अभी तो ज़रा एक वो जब यानी इस ईद से कबल यानी वज़ीर आज़म के इलेक्शन की फौरी बाद जब स्पीकर का इलेक्शन का मरहला आया तो ज़ाहिर है उस टाइम जो PTI ने या अपना उम्मीदवार दिया तो ज़रा ये में भी तैयारी नहीं थी, तो इसलिए ये इलेक्शन की इत्फाक़ रहनी हुआ, तो लिहाजा वो जो इंतखाब था स्पीकर का वो जो मुखर कर दिया गया था। अभी क्यों दोबारा कागजात जमा होंगे क्योंकि अभी ज़रा जब शेड्यूल आ जाएगा मेरे ख्याल कल तक असम्बली यानी कल ये परसों असम्बली सेशन है, उस ये पहले सेशन में जो स्पीकर का जो इलेक्शन है उसका शेड्यूल जारी हो जाएगा, स्पीकर का इंतखाब होगा। स्पीकर के इंतखाब के यानी दौरान ही जो है ना ये आइनी तरमीम आ जाएगी और फिर ये सारा अमल। साहब ये मतवक़्क़ा कैंडिडेट जो है कौन से होंगे? लतीफ़ अकबर साहब होंगे या कोई और हमारा भाई होगा, कौन से होंगे? क्योंकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम नून और फॉरवर्ड ब्लॉक में तो इत्फाक़ किया हुआ लतीफ़ अकबर पे, क्योंकि ये यानी स्पीकर का जो कोटा मुस्लिम नून के हिस्से में आया था, लेकिन मुस्लिम नून के फ़ारूक अदर साहब ने तजवीज़ ये पेश की थी जो इजलास हुआ था मुज़फ़्फ़राबाद में कि यहाँ जो स्पीकर चौधरी लतीफ़ अकबर सबसे सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, अपोजिशन लीडर हैं, तो लिहाजा लतीफ़ अकबर साहब को स्पीकर के ओहदे के लिए मुंतखब किया जाए। तो इस पर इत्फाक़ हो गया सबका कि चौधरी लतीफ़ अकबर स्पीकर के लिए। तो जो इत्तेहादी जमात हैं जिसमें मुस्लिम
مسلم نون ہے, پیپلز پارٹی ہے, فارورڈ بلاک ہے, ان کی طرف سے چودھری لطیف اکبر ہے. اب وہ دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے پہلے تو یعنی چودھری مقبول گجر کو اپنا امیدوار نامزد کیا, وہ پی ٹی آئی جس سے ایڈیٹ بائی یعنی قیوم نیازی صاحب, تو انہوں نے مقبول گجر کو نامزد کیا تھا. پھر دیکھتے ہیں کیا مقبول گجر رہیں گے یا پی ٹی آئی کا کوئی اور امیدوار سامنے آئے. رائے صاحب, ہمارے سابقہ جو وزیر اعظم تنویر الیاس خان صاحب جو ہے, یہ ان کا دورانیہ تقریباً 1 سال کے قریب تھا, اور بڑے دوانگ انہوں نے اناؤنسمنٹ بھی کی. کیا وہ جو اناؤنسمنٹ ہے اس پہ کوئی عمل درآمد ہوگا؟ دوسری بات یہ تھی کہ یہ انہوں نے جو ایک نجی ٹی وی کو انہوں نے انٹرویو دیا, اور جس میں جو ہے نا بہت ساری چیزوں کا انہوں نے انکشاف کیا, اور یہ کیا یہ تنقید برائے اصلاح تھی یا ان کی خان صاحب کے ساتھ جو ہے رائے جو ہے علیحدہ ہو گئی تھی؟ یہ کیا وجوہات تھی؟ بالکل, سردار تنویر الیاس خان صاحب اپنی حکومت گرنے کے بعد سخت غصے میں, اور اس غصے کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز ایک انٹرویو میں بھی اس کا برملا اس کا اظہار کیا. اور اس انٹرویو کے 2-3 یعنی پہلو تھے کہ آج یعنی گزشتہ 1 سال کے دوران جب بھی تنویر الیاس خان صاحب نے کسی پبلک گیدرنگ سے خطاب کیا یا اخبار کو انٹرویو دیا یا پریس کانفرنس کی, تو وہ خود پھنسے ہیں, کیونکہ ان کو اپنے الفاظ پہ کنٹرول نہیں ہے, ان کی اپنے زبان پہ کنٹرول نہیں ہے, اور وہ بے ساختہ بغیر سوچے سمجھے جب وہ بولے جاتے ہیں تو ظاہر ہے پھر ان کو مشکلات کا سامنا ماضی میں بھی ہوا. اور ابھی جو حالیہ جو انہوں نے انٹرویو دیا تو اس میں ظاہر ہے انہوں نے دھمکیاں دی ہیں, انہوں نے جو پی ٹی آئی کی جو مرکزی قیادت ہے اس کے اوپر سنگین الزامات لگا دیے. جس طرح سے عمران خان صاحب نے الزام عائد کیا تھا کہ میری حکومت امریکی سازش کے تحت ختم ہوئی ہے, تو محترم تنویر الیاس خان صاحب نے الزام عائد کیا ہے کہ ان کی حکومت کو پرویز خٹک نے, جو عمران خان صاحب نے 2 رکنی وفد کو مظفر آباد بھیجا تھا, جس میں اسد قیصر اور پرویز خٹک یعنی جو وزیر اعظم کے خلاف جب وہ ایک آئینی عدالتی فیصلے کے بعد جب تنویر الیاس خان صاحب کو یعنی گھر جانا پڑا, تو وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے وفاق کی طرف سے, وفاق کی پارٹی جو ہے یعنی پی ٹی آئی کی, اس کی طرف سے عمران خان صاحب نے 2 رکنی جو وفد ہے یہ مظفرآباد بھیجا تھا, ایڈیٹ بائی جو پرویز خٹک. ابھی تنویر الیاس خان صاحب نے الزام عائد کیا ہے کہ پرویز خٹک نے ان کی حکومت گرائی ہے اور وہ سازش کا شکار ہوئے ہیں, اور انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا ہے کہ جو ڈوڈیال کی کسی اہم شخصیت سے پرویز خٹک نے اربوں روپے وصول کیے ہیں. پھر انہوں نے جو سابق جو چیف آرگنائزر ہے پی ٹی آئی کے, جو عمران خان صاحب کے انتہائی قریبی ساتھی ہیں, سیف اللہ نیازی صاحب, سیف اللہ نیازی کے اوپر بھی سنگین الزامات عائد کیے ہیں. پھر انہوں نے جو اپنے پارٹی کے سیکرٹری جنرل راجہ منصور ہیں اس کے اوپر بھی سنگین الزامات عائد کیے. اس جو انٹرویو دیا تھا اس کا نچوڑ, اس کا جو خلاصہ یہ ہے کہ تنویر الیاس اپنی باتوں میں پھر پھنس گئے ہیں. ابھی انہوں نے دھمکیاں دی, ایک میں لوں گا سردار صاحب کہ ابھی انہوں نے جو دھمکیاں عمران خان صاحب کو دی ہیں, تو ان دھمکیوں کا خان صاحب کی سیاست ہے کوئی اثر نہیں پڑے گا. صاحب مجھے یہ بتایا کہ یہ تنویر الیاس خان صاحب جو ہے اپنی کوئی نئی پارٹی بنانے جا رہے ہیں یا کیا, جو ہے یہ جو انٹرویو بھی تھا ان کا, تو کیا کرنے جا رہے ہیں؟ نہیں, مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی نئی پارٹی بنانا, ذرا اس سے نئی جماعتیں بنانا بہت مشکل کام ہے. وہ تو کہ سیاسی کارکن کر سکتا ہے جس کو سیاسی تجربہ ہو. یہ تو ایک حادثے کی صورت میں آزاد کشمیر سیاست میں آئے, حادثے کی صورت میں حادثے کی شکار ہو کر واپس چلے گئے, تو ذرا بہت مشکل کام ہے. تو مجھے نہیں لگتا, لیکن ان کے انٹرویو میں کیونکہ مشتعل آدمی ہیں, جذباتی آدمی ہیں, تو ان کو سخت غصہ ہے, تو غصے میں انٹرویو دے گے, لیکن اس کا مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایسا انہوں نے اپنا پڑاس تو نکالنا تھا نا. ایسا مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ویسٹی باغ یہاں پہ تنویر الیاس خان صاحب کی سیٹ خالی ہوئی تھی, اس پہ جو ہے الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے, اور وہاں پہ راجہ یاسین صاحب ایک کینڈیڈیٹ ہیں, اس کے بعد جو ہے قمر زمان صاحب کا بیٹا بھی غالباً ہے, اور مشتاق مناز صاحب ہیں. تو ایک سائڈ پہ یہ ہے کہ جو راجہ یاسین صاحب ہیں وہ نون لیگ میں شامل ہونے جا رہے ہیں. تو اس میں مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اس کا جو ہے نا, اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ مشتاق مناز خان صاحب کو جو ہے وہ لوگوں کی یہ رائے یہ ہے کہ یہ مشتاق مناز کو جو ہے اس کا فائدہ ہوگا. تو بتائیں اس کا آپ کو یہ بڑی اہم پیش رفت ہے کہ راجہ یاسین یعنی اس کا وسطی باغ میں ایک حقیقت ہے. گزشتہ الیکشن میں وہ مسو کانفرنس کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے اور 10,000 سے زائد انہوں نے ووٹ لیے. مشتاق مناز صاحب کے کوئی 11,000 تھے. اگر راجہ یاسین اور مشتاق مناز کے اکٹھے ہونے سے زیادہ وسطی باغ کی سیاست پر اثر پڑے گا تو مشتاق مناز کو تکلیف ملے گی اور بہت زبردست مقابلہ ہوگا. اب کیونکہ 2 امیدوار سامنے آ چکے ہیں, ایک تو یعنی ضیاء القمر پیپلز پارٹی کی طرف سے, مشتاق مناز نون لیگ کی طرف سے. ابھی فیصلہ پی ٹی آئی نے کرنا ہے کہ پی ٹی آئی کس کو میدان میں اتارتی ہے. اس میں بھی تنویر الیاس صاحب کے لیے یعنی بڑا چیلنج ہے کہ آپ تنویر الیاس کا حامی امیدوار وسطی حلقے میں آئے گا یا عمران خان کا حامی امیدوار. یہ میرا 1-2 دنوں میں طے ہو جائے گا, کیونکہ 4 تاریخ کا درخواست ہے
यानी वो तलब कर रखी है PTI ने। तो कल इंटरव्यू में जो है तनवीर इलियास खान साहब ने इसको भी ज़ेर बहस पाया कि यानी क्यों उन्होंने दरख्वास्त तलब की है PTI ने। उनको सख्त गुस्सा था, शायद उनको यकीन हो गया कि जो बस्ती बाग में जो PTI जिसको टिकट देगी शायद वो तनवीर इलियास का हामी हो। हम जब भी बंदा कामयाब हो वो आवाम के लिए ठीक हो। आज का वक्त इख्तिताम पजीर होता है। मुझे और राजा कफील अहमद खान साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।